करोड़ आवाम हैं, उसके लिए हम कुछ मांग रहे हैं, वो भी नहीं दिया जा रहा। सियासी तौर पर भी हमें दीवार से मुसलसल लगाया जा रहा है। इमरान खान साहब के सेहत के हवाले से उनके जाती डॉक्टर और उनके फैमिली मेंबर्स को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, और मुसलसल जुल्म, जबर और फस्तायत का माहौल गर्म है। और इन हालात में भी जो इंटरनेशनल और रीजनल क्राइसिस हैं, इन हालात में भी इनका मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाना है। तो फिर सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी मुल्क का सोचना है? सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही ये जिम्मा उठाया हुआ है कि मुल्क पर सख्त हालात आएंगे तो कुर्बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं देनी है? सुन लिया आपने सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू के उन्होंने अब एहतजाज के हवाले से और इमरान खान की सेहत के हवाले से क्या कहा, उन्होंने मजीद क्या कहा है वो आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ आपके मिडिल ईस्ट की सूरत हाल आपके सामने रखेंगे कि अब ईरान और अमेरिका के दरमियान क्या मामला तय पाए और पाकिस्तान में उसका क्या असर पड़ सकता है। और तीसरी तरफ आपके सामने MQM की एक नई धमकी सामने आई है, वो भी आपके सामने रखेंगे और कुछ दीगर खबरें भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले खबर जो आपके सामने रखते हैं वो सुहेल आफरीदी से रिलेटेड है, क्योंकि उनके लिए अब एक नया, जब ईद के बाद उन्होंने एहतजाज का सोचा है, लेकिन उनके लिए 1 लाख लोगों को जमा करना जो ना उनके लिए चैलेंज बन चुका है। लेकिन वो किस तरीके से वो पूरा कर पाएंगे वो तो खैर मैं आपके सामने रखता हूँ कि अब उनके साथ निकलने के लिए कितने लोग जो है निकलने वाले हैं, और जो कंटेनर तैयार किया हुआ है उसमें ये लोग आने वाले दिनों में कौन कौन उसमें सवार होगा। पहले मैं आपके सामने सुहेल आफरीदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस रख देता हूँ कि ये क्या कहते हैं। सुहेल आफरीदी कहते हैं कि जिस तरीके से बंद कमरों में जो फैसले हो रहे हैं और बंद कमरों के फैसला साजों से इमरान खान में की कोई शमूलियत नहीं है। ये सुहेल आफरीदी ने एक अगर देखा जाए तो ये सुहेल आफरीदी ने वाजे कर दिया है कि जो भी फैसला हो रहा है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई शमूलियत नहीं है। ये तो सुहेल आफरीदी ने वाजे कर दिया। मजीद कहते हैं कि हम किसी भी किस्म के फैसले में शरीक नहीं है। ये वज़ीर आला सुहेल आफरीदी ने ये वाजे कर दिया है कि हम हुकूमत के किसी फैसले में भी शरीक नहीं है। सुहेल आफरीदी ने मजीद और पेट्रोल के हवाले से जो बिलखुसूस में पेट्रोल का हवाला देते हुए उनका क्या कहना था, उनके दौरे हुकूमत में कितनी थी, अपने दौरे हुकूमत में तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी उसमें पेट्रोल की क्या कीमतें थी, और मौजूदा हुकूमत की जो पॉलिसियाँ हैं उनकी वजह से पेट्रोल का क्या रेट है, वो भी जरा इनकी गुफ्तगू है वो आपके सामने रख देता हूँ, जिससे आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी और मौजूदा हुकूमत ने कितनी पेट्रोल पर जो ना अवाम पर जो पेट्रोल बम गिराया है। ये जरा इनके वीडियो क्लिप देखें। 321 रुपए पेट्रोल पहुंच गया है, 321 रुपए तक। हमारे दौर में पेट्रोल फी बैरल तकरीबन 117 से 120 डॉलर था, लेकिन पेट्रोल की कीमत 150 रुपए थी। आज फी बैरल तकरीबन 85 डॉलर का है, लेकिन हमारी पेट्रोल की कीमत 321 रुपए तक पहुंच चुकी है। 75 सालों में पेट्रोल। सुन लिया आपने सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू के उन्होंने पेट्रोल और पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों के हवाले से उन्होंने क्या बयानिया दिया है और उन्होंने क्या कहा है। अगली जो उन्होंने अपनी हुकूमत के हवाले से और एहतजाज के हवाले से उन्होंने एहतजाजों और दीगर जो मुल्क की सूरत हाल पर उस पर गुफ्तगू करते हुए सुहेल आफरीदी कहते हैं क्या इस मुल्क का टेका है वो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लिया हुआ है। अब में भी किसी को जो है उठना पड़ेगा और इस जुल्म और जबर के खिलाफ एहतजाज और इन पर सड़कों पर निकल आना पड़ेगा। मजीद कहते हैं कि क्या किसी इदारे के, ये उन्होंने जो मेन जुमला कहा है वो जरा सुने। ये सुहेल आफरीदी कहते हैं कि क्या किसी और इदारे की जिम्मेदारी नहीं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ तमाम नाइंसाफियों के बावजूद मुल्क के खातिर कुर्बानियां दे। क्या किसी सवाए इमरान खान की जिम्मेदारी है, क्या किसी इदारे या जो मौजूदा हुकूमत है इनकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो इस मुल्क का भला चाहे और इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दे। सुहेल आफरीदी ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए दबंग अल्फाज में जो है ना हुकूमत को ललकारा है और एहतजाज के हवाले से भी इनके लिए नए चैलेंजेस है, वो देखते हैं कि आने वाले दिनों में वो किस तरीके से पूरी होती है या नहीं। अगली खबर आपके सामने जो रखता हूँ वो अलीमा खान के हवाले से रखता हूँ कि गुज़िश्ता रोज़ अडियाला जेल के बाहर उनसे सहाफ़ी ने सवाल किया जिस पर उनको गुस्सा आया और उसको ऐसा लगा, अलीमा खान ने उनको कहा कि आपको ये सवाल किसी ने लिख के दिया है। ये ज़रा अलीमा खान की ज़रा वीडियो क्लिप देखें ये क्या कहती है और सहाफ़ी के साथ ये क्या किस तरीके से बात करती है। ये ज़रा पहले वीडियो देखें फिर बात करते हैं। मैम एक लास्ट क्वेश्चन ये है कि कहा जा रहा है कि एक आर्टिकल लिखा गया उसमें आपके बारे में कहा गया कि अगली वज़ीर आज़म आप होंगे, जबकि अभी रिसेंटली 2-3 दिन पहले फवाद चौधरी ने इंटरव्यू में बोला कि शाहमूद कुरैशी के जैसे केसेस एस्टैब्लिशमेंट के साथ जैसे उनकी अच्छी है और आहिस्ता आहिस्ता उनके केसेस खत्म हो रहे हैं, अगर वो बाहर आते तो हो सकता है अगली वज़ीर आज़म कंसिडर वो हो जाए। तो क्या कहेंगे आप सर? देखिए इस वक्त क्या फ़र्क पड़ता है कौन वज़ीर आज़म हो, और इमरान खान लीडर है।
سن لیا آپ نے اڈیالہ جیل کے باہر علیمہ خان سے صحافی نے کس طریقے سے سوال کیا اور اس پر علیمہ خان نے پھر کس طریقے سے جواب دیا۔ اس صورتحال کو بالکل کمپلیٹ ہونے کے بعد پھر جب علیمہ خان جب عصر کا ٹائم تھا، جب علیمہ خان میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی، جس میں انہوں نے گزشتہ روز عید کے دن عمران خان سے جب ان کے بیٹوں کی ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، اس حوالے سے انہوں نے سارے رازوں سے پردہ اٹھا دیا ہے اور جو اسپتال کے معاملات تھے اس پر جو ہے نا انہوں نے کھل کر بات کی۔ علیمہ خان کا کہنا تھا کہ عمران خان کے بیٹوں نے بتایا کہ عمران خان نے کہا ہے کہ دوسری جو انجیکشن لگانے کے بعد آنکھ میں تھوڑی سی بہتری آئی ہے اور حکومتی میڈیکل ٹیم ہے وہ پہلے سے بہتر ٹریٹمنٹ کر رہی ہے میری۔ یہ عمران خان نے اپنے بیٹوں کے ذریعے بات کی ہے، کیونکہ عالمی پریشر پڑا ہوگا تب انہوں نے ان پر زیادہ جو ہے نا عمران خان کی صحت پر انہوں نے توجہ دی ہے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے ایران اور امریکہ کی صورتحال آپ کے سامنے رکھتا ہوں، کیونکہ گزشتہ روز ایک ہوا کریٹ کی جا رہی تھی جس میں ان کا جو ایک سوشل میڈیا پر یہ خبریں زیر گردش ہے، جس میں کہا یہ جا رہا تھا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی کے لیے پاکستان کا کردار کو سراہا جا رہا ہے، لیکن یہ بات تو واضح ہے کہ پاکستان اور ایران کے جو صورتحال ہے اس کو پاکستان کو سراہا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر دو مشکلیں اس وجہ سے ہے، کیونکہ اگر ان کے درمیان معاملات ٹھیک نہیں کرتے تو پاکستان کے لیے بڑی چیلنج بن سکتی ہیں، کیونکہ گزشتہ روز جب شیعہ علماء جو ہے اکٹھے ہوئے اور اپنے اپنے بیانات دیے تب پاکستان کے لیے اور موجودہ حکومت کے لیے ایک نئی چیلنج بن گئی تھی، لیکن اب اس طریقے سے نہیں ہے۔ اب پاکستان اور امریکہ اور ایران کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، لیکن یہاں پر دو وجوہات ہیں۔ ایک وجوہات تو یہ ہے کہ جو امریکہ کی جانب سے ایک لسٹ بھیجا تھا جس میں انہوں نے مطالبات کیے تھے کہ آپ نے ایٹمی پروگرام یا دیگر جو انہوں نے 7 صفحات پر مشتمل ایک لسٹ بھیجی تھی، جس میں انہوں نے سارے باتیں بتائی امریکہ نے کہ آپ نے ان باتوں کا خیال رکھنا ہے، تب جا کر جنگ بندی ہوگی، اور کوشش امریکہ یہی کر رہا ہے تاکہ کسی طریقے سے جنگ بندی ہو جائے اور امریکہ کو اس میں نقصان نہ ہو۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اس میں جو ہے نا آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن اب اگر دیکھا جائے تو ایران مسلسل جو ہے نا اس مذاکرات کو مسترد کرتا ہے اور اس کا جو ہے نا مذاکرات کی خواہش نہیں کرتا، اور حالانکہ اس میں پے در پہ حملے بھی کرتا جا رہا ہے ایران پر، اور جو امریکہ کے جو ہے بیسز اس پر بھی حملے کرتا جا رہا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ایرانی صدر ہے انہوں نے پاکستان اور بلکہ جو مسلم امہ ہے، جو مسلمان ہیں جہاں پر ان کے لیے، بلکہ مسلمان لیڈران کے لیے نہیں، مسلمانی عوام کے لیے جو انہوں نے پیغام بھیجا ہے، جس میں ان کا کہنا تھا کہ عوام نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا، جو بالخصوص مسلمان ہیں وہ ہمارا ساتھ دیا ہے، میں ان کا شکر گزار ہوں۔ لیکن یہاں پر انہوں نے ایک بات ایڈ کرنا رہ گیا کہ انہوں نے کسی ملک کے سربراہ کا نام نہیں لیا بلکہ عوام کا نام لیا ہے جو ایرانی صدر ہیں انہوں نے۔ اگلی خبر آپ کے سامنے خالد مقبول صدیقی کے حوالے سے رکھتا ہوں کہ کرسی کھسکتے ہی انہوں نے اب اپنے رنگ دکھانے شروع کر دیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اب پہلے میں ذرا ان کی گفتگو آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جس سے آپ کو بخوبی اندازہ ہو جائے گا کہ انہوں نے کیا کہا ہے، اور یہ کیا جو 2012 کی طرح 2013 کی طرح کیا ایم کیو ایم جو ہے نا اس طریقے سے طاقت میں آ سکتی ہے یا نہیں۔ یہ ذرا ان کے ویڈیو کلپ دیکھیں اور حیران ہو جائے۔ اقتدار کو عوام کی جانب منتقل کر دیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان سے مخاطب، پاکستان میں جمہوریت کے تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے صرف ایک مطالبہ رکھا تھا، پاکستان کا آئین پاکستان کے عوام کی سہولت کے لیے، اس کے حق کے لیے، اس کی جان اور مال کے تحفظ کے لیے بنایا گیا ہے۔ سن لیا آپ نے خالد مقبول کی گفتگو کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم شریف ہو چکے ہیں لیکن اب ہماری شرافت کا ناجائز فائدہ نہیں اٹھائے۔ یہ انہوں نے ایک واضح پیغام دیا ہے حکومت کو کہ آپ نے ہمارا گورنر تو ہٹا دیا لیکن ہم شریف ہو چکے ہیں اس وقت۔ دیکھتے ہیں کہ اس پر آنے والے دنوں میں ایم کیو ایم کیا بڑا فیصلہ کر سکتی ہے۔ یہ تھی آج کی اہم خبریں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔